अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। और बड़ी बड़ी ख़बरों के साथ आ गए हैं। सैयद आसिम मुनीर के ऊपर जो एहतजाज कर रहे थे, उनका एहतजाज ठुस हो गया और ठां हो गया और फिनिश हो गया और टाइम टाइम फिश हो गया। और सैयद आसिम मुनीर का दौरा कामयाबी से जारी है। आज भी इनकी बड़ी वो एक्टिविटी की खबरें बता रहे थे कि जनाब अली उनको वो जिस तरीके से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, उन्होंने वो सर जी बहुत ये मिसाली है, मिसाली हो रहा है। मैं आपको ये बताऊं, और भी दौरे होते हैं, सबको पता है दौरे वगैरह चल रहे होते हैं, लेकिन बरतानिया ने सैयद आसिम मुनीर का जो कामयाब दौरा किया है ना, जिसकी जेलसी में हाज आसिफ ने कहा है कि इसकी जेलसी में ये लोग बाहर निकले हैं और इन्होंने एहतजाज किया है। जिनकी कॉल पे कोई नहीं आया, बरतानिया में कोई नहीं आया, चंद लोग थे। बिल्कुल हमें जो ताज़ा फुटेज वहाँ से मिली हैं वो ये बता रही हैं कि बिल्कुल ना होने के बराबर लोग थे। ठीक है। और वहाँ पे वो भगोड़ा जो है मफरूर, सारे मफरूर हैं। जैसे शहबाज गिल अमेरिका में मफरूर बैठा है, इन्होंने तो करना है, ये तो चाहते हैं हुकूमत एक दिन भी ना चले। इस तरह यूके में वो शहजाद अकबर, वो भगोड़ा जिसने वो पैसे लिए थे मलक रियाज बैरिया टाउन वालों से अंडर हैंड, काबू आएगा बच्चू, तुम काबू आओगे, सारे ही काबू आओगे। ये जो ऐसे इमरान ने कहा था ना, हम आपके लिए ऐसे ही कह रहे हैं। अच्छा जी, इसके अलावा आज जो इजलास हुआ और वज़ीर कानून ने सेनेट में जब खिताब किया तो ये फितना पार्टी खड़ी हो गई और उन्होंने कहा जी कि वोट को इज़्ज़त दो और हम आपको तकरीर नहीं करने देंगे। तो उन्होंने कहा आज़म नज़ीर तार ने कि काश आपने ही वोट को इज़्ज़त दी होती। ठीक है। और वो कह रहे हैं जी डिप्टी स्पीकर साहब ने जो ऐसे ऐसे किया था ना, ऐसे ऐसे, मैं काउंटिंग नहीं करूँगा, ऐसे ऐसे। तो शिबली फराज ने कहा कि तुम्हारा इसका मतलब ऐसे ऐसे का ये है कि जैसे कुत्ते भौंक रहे हो, आपने हमें कहा है कि कुत्ते भौंक रहे हैं ऐसे ऐसे, तो आप इस्तीफ़ा दें और वरना हम ईवान को नहीं चलने देंगे। सर जी इनकी हर बात वरना पे होती है। धमकी, पानी दो वरना मैं खुदकुशी कर लूँगा, पानी दो वरना मैं आग लगा दूंगा, पानी दो वरना मैं रोड बंद कर दूंगा, पानी दो वरना मैं भूख। ये इस तरह की जो लैंग्वेज है ना सर, इसे कहते हैं गर्दन में सरिया। जब ये गर्दन में सरिया निकलेगा गर्दन में, तो फिर इनके जनाब इनसे कोई बात करेगा, जब ये निकलेगा गर्दन में सरिया। ठीक है, ये वाला। तो ये जनाब डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का, और उन्होंने कहा जी कि इस्तीफ़ा दें, ये उन्होंने किया है। उसके बाद अगला पॉइंट देखें जी, याया अफरीदी से आज ये सारे मिल के आ रहे हैं, ये शिबली फराड, ये उमर अयूब, दुनिया का सबसे बड़ा लोटा जिसको मैं कहता हूँ, क्योंकि हर पार्टी से वो इलेक्शन लड़ा है, ये सारे जनाब मिल के आए हैं। तो चीफ जस्टिस ने तो ये मीटिंग कॉल की थी कि आए जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से हुकूमत भी अपना मौक़िफ़ दे और अपोजिशन भी दे। तो इत्थे वो लैके बैठ गए ने जी इमरान नाल साड़ी मुलाकात नहीं होती। उन्होंने कहा यार कि आपको होश है कि आप किस बात के लिए आए हैं? इमरान के ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है जी, उससे वो एक्सरसाइज मशीन छीन ली गई है। उन्होंने कहा यार खुदा का खौफ करो, कोई अकल भी करो। तुमको किस लिए मैंने बुलाया है? इसलिए बुलाया है कि मैं तुम्हारी बातें सुनूं। ये तो तुम रोज़ अदालतों में केस कर रहे होते हो। तो ये जनाब अली, ये इनका कैलिबर ये है, इनका कैलिबर ये है कि बुलाया किस लिए है, और वहाँ जाके शिकायतें कर रहे हैं जी कि इमरान को गैस हो गई है, उसकी गैस बंद हो गई है, और उसके जनाब उसको खाना नहीं सही मिल रहा, दाल मिल रही है, और ये इनका सर जी कैलिबर है। हुण तुसीं आप दसो कि बई ए जड़ा ना की करनगे। ख्वाजा आसिफ ठीक कहता है कि इनके ये मकरू अज़ाइम है, मकरू, और इनका चेहरा पीटीआई का मकरू अज़ाइम से बेनकाब हो गया। आप देखें जब भी चाइना का सदर आता है ये एहतजाज करते हैं। तुर्की का सदर हाल ही में गया है इसी महीने, और वो मिलने ही नहीं आया, वो जो शहद की बोतलों वाला है वो मिलने ही नहीं आया। उन्होंने कहा जी मैं नहीं मिलना, सारे मिले हैं, उसने कहा जी मैं नहीं मिलना। उनको वजह, उनको बस मैं नहीं मिलना क्योंकि इसमें पाकिस्तान की तरक्की की बात हो रही है। तो अब लोगों को होश आ जाना चाहिए, उनको समझ लेना चाहिए। जो ये ओवरसीज़ वालों को कह रहे होते हैं कि जनाब ज़र मुबादला ना भेजो, और वो कोई शहबाज की जेब में जाता है ज़र मुबादला? तुम तो खाते हो, तुम्हें तो बहुत पैसे मिलते हैं। वो कहता है ज़र मुबादला उधर ना भेजो, मैनू चंदा दो। ये सारा चंदा बाहर से इमरान खान लेता है, मैं इसका ऐनी शाहिद हूँ। वहाँ इनके एक वो सदर था, पुरानी बात है, जब ये हुकूमत में भी नहीं आया था,
تو ادھر سے میرے سامنے عمران خان کا فون آیا کہ کوئٹہ اور پشاور کا جلسہ برطانیہ کے ذمہ ہے، ہمیں پیسے بھیجو۔ وہ کہتے یار ہونا سی انہوں نے روز کتوں پیسے بھیجیے، بھیجنے پڑتے ہیں، پھر یہ عہدے ہی پیسوں سے دیتا ہے، یہ تو بیچتا ہے۔ اور ابھی جو الیکشن کے انہوں نے بائی کاٹ کیا تھا، یہ پہلے جو ہو رہے تھے، اس میں سارے پیسے بشرا بی بی نے لیے۔ میں تو اس لیے کہتا ہوں آپ زمان پارک اور بنی گالا کا کھدائی کریں، اگر بوریاں ڈالروں کی نہ ملیں تو یہ دیکھیں، یہ ایسے کر دینا بے شک، ٹھیک ہے۔ اگلی خبر جی، اسلام آباد ہائی کورٹ جو کہ پہلے بھی یہ عمرانڈوز کی ہے، انہوں نے 5 ججوں کی حمایت کا اعلان کیا ہے جنہوں نے پٹیشن فائل کی ہے سپریم کورٹ میں کہ ہماری سینیارٹی متاثر نہیں ہونی چاہیے، اور ہمارے جناب یہ جو سرفراز ڈوگر لاہور ہائی کورٹ سے آیا ہے اس کو واپس بھیجو۔ اس کے اوپر انہوں نے پٹیشن دائر کی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا جی کہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ آگے آئیں جی، آج کرکٹ کا میچ ہے، آج چلیں یہ بھی آپ سے پوچھتے ہیں، کرکٹ کا میچ ہے آج کراچی میں، ساؤتھ افریقہ ورسز افغانستان۔ ہم کس کے ساتھ ہیں جی؟ ذرا بتاؤ، کمنٹس میں بتاؤ ہم کس کے ساتھ ہیں۔ ساؤتھ افریقہ اور افغانستان کی ٹیموں کا میچ ہو رہا ہے۔ ویسے میں 4-5 دن پہلے پوری افغانستان ٹیم کے ساتھ، ادھر میری برتھ ڈے تھی تو یہ بھی ادھر آئے ہوئے تھے، ہم نے کھانا اکٹھا ہی کھایا تھا، ایسے ان کی ادھر ٹیبل تھی اور میری ادھر تھی نا، ساری ٹیم کو میں ملا ہوں اتفاق سے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ ہم افغانستان کے ساتھ ہیں یا ہم ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ہیں، کمنٹس میں بتائیں، وجہ بھی بتا دینا، ٹھیک ہے۔ اور اگلا یہ ہے کہ جناب آفاق جو مہاجر موومنٹ کا صدر ہے، اس کی ضمانت آج ہو گئی ہے، کیونکہ اس کی ضمانت MQM نے مطالبہ کیا تھا کہ اس کی ضمانت لی جائے۔ اس نے بڑی گرم تقریر کی تھی کہ جناب یہ جو ہے نا کراچی میں ٹینکر جو چلتے ہیں نا کراچی میں، ان کے اوپر پابندی لگائی جائے، ورنہ ہم ان کو روکیں گے، آگ لگا دیں گے، یہ وہ۔ تو وہ کافی ٹینکروں کو آگ لگی ہے۔ تو ویسے حکومت کا یہ کام ہے کہ وہ ان چیزوں کو دیکھے، ٹھیک ہے۔ کوئی پابندی نکالنا نہیں ہوتا، آپ سڑکیں چوڑی کریں، آپ وہاں کوئی سسٹم لگائیں۔ یہ مریم نواز نے اب دیکھیں نا، موٹر سائیکلوں کو ہی ٹکریں لگتی ہیں نا ڈمپر کے، وہ کہتے ہیں 50 دنوں میں 120 بندے ڈمپر کے ٹکر سے مارے گئے ہیں، ڈمپر کے ٹکر سے۔ تو اس کا حل کریں۔ مریم نواز نے پورے پنجاب میں دیکھ رہا تھا، ملتان ہر جگہ وہ گرین روڈ بنا دی ہیں، وہاں موٹر سائیکل وغیرہ جائیں تو کافی کمی آئے گی نا، اس میں کافی کمی آئے گی ایکسیڈنٹ وغیرہ میں، کہ موٹر سائیکل والا ایک تھوڑی سی سیف جگہ ہے، اس کو اگر وہ موٹر سائیکل سے ٹکرائے گا تو کم از کم جان نہیں جائے گی۔ یہ انہوں نے ایک طریقہ نکالا ہے، تو آپ بھی یہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں ہم آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے بھی میرے ساتھ رابطہ قائم کریں، جنہوں نے ابھی تک اپلائی نہیں کیا وہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور جو اوورسیز والے ہیں وہ قانونی مشاورت کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو مشورے دیں گے، فری مشورے دیں گے۔ جب کیس بک کریں گے تو فیس لیں گے، لیکن فی الحال مشورے ہم ان کو فری دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ سید منیر، عاصم منیر زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، قانونی ٹی وی زندہ باد، ٹھیک ہے۔ تو آخر میں جو میں کہتا ہوتا ہوں کئی دفعہ کہ منصف عوان تیرا اللہ نگہبان، زندہ باد پاکستان، ٹھیک، اللہ حافظ جی۔ یہ کنو آپ بھی کھائیں اور ہم بھی کھائیں گے، یہ ایسے کاٹ کے دیکھیں کیا ڈیزائن بنایا ہوا ہے۔ تو نہ کھانا بھی ہو نا پھر بھی دل کرتا ہے، ایسے اچھے طریقے سے کوئی پیش کرے نا تو نہ بھی کھانا ہو تو کھانے کو دل کرتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ